नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ़ सबा। आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो जिन्नात के असरात को लेकर है, आसेब को लेकर है, ऐसी क़ुव्वतों को लेकर है जो कि आसेबी होती हैं। इसकी अलामात क्या हैं और इसका रूहानी इलाज हम आपको बताएंगे। अलामात की तरफ चलेंगे तो आपको सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगी कि अचानक से घर में लड़ाई झगड़ा होना, जबकि वो लड़ाई झगड़ा एक ही शख्स कर रहा हो तो वो मनफी क़ुव्वतों के ज़ेरे असर होता है। वो शख्स एक ही शख्स कर रहा हो। बाज़ औक़ात मामलात छोटे छोटे होते हैं, लेकिन उस मामलात के ऊपर लड़ाई झगड़ा कर कर उन मामलात को इतना बड़ा बना दिया जाता है कि जिन्हें कंट्रोल करना या काबू करना मुश्किल हो रहा होता है। अचानक से मूड की तब्दीली होती है, खुशगवार मूड से बुरा मूड हो गया है, बुरे मूड से अच्छा मूड हो गया है। ये जो है एक मेडिकल साइंस में अगर हम देखें तो अगर कोई शख्स किसी टेंशन में है, किसी परेशानी में है, अचानक से कोई खुशखबरी मिल गई है तो उसका मूड ज़ाहिरी बात है अच्छा हो जाएगा, वो खुश हो जाएगा। लेकिन बाज़ औक़ात मामलात ऐसे आते हैं कि इंसान का मूड बग़ैर किसी वजह के अच्छा हो गया है और बग़ैर किसी वजह के बुरा हो गया है, तो वो जिन्नाती असरात के ज़ेरे असर होता है। इसके अलावा भी बहुत सी अलामात हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताने से पहले मैं आपको ये कहूँगी कि हमारा यूट्यूब चैनल वज़ाइफ़ सबा सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दिया करें। हो सकता है किसी ऐसी वीडियो किसी ऐसी शख्स तक पहुँच जाए जिसको इस वजीफ़े की तलाश हो। इसे अनजाने में की गई नेकी का आपको बहुत सवाब मिलेगा। जब हमारे ऊपर मुख्तलिफ़ तरह की अलामात अयां हो जाती हैं, ज़ाहिर होती हैं, तो हम ये चाहते हैं कि अब इसका कोई इलाज किया जाए। इलाज का नाम जहन में आते हैं सबसे पहले तो हम मेडिकल फील्ड की तरफ भागते हैं, डॉक्टर्स की तरफ भागते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात मामलात ऐसे होते हैं कि डॉक्टर्स की अकल में नहीं आ रहे होते, समझ में नहीं आ रहे होते। तो ये हमने, क्योंकि वो मरीज़ किस चीज़ की डिमांड अंदर से चाह रहा होता है, रूहानी इलाज की। 11 दिन का सिर्फ अमल है और ये 4 चीज़ें आपने पढ़नी है। दुरूद शरीफ, सूरत फलक, सूरत अन्नास और अज़ान। कैसे पढ़नी है, तरीक़ेकार भी आपको बता देते हैं। आपने क्या करना है, ये दम कोई भी शख्स अपने ऊपर ख़ुद नहीं कर सकता। पहली बात जो ज़रूरी है कि ये शख्स जो दम करेगा वो अपने ऊपर खुद नहीं करेगा। दूसरा क्या है, यानी ये कि वो किसी दूसरे से दम करवाएगा, ख़ास तौर पे किसी ऐसे से जो आमिल हो, ख़ास तौर पे किसी ऐसे से जो बनकाना नमाजी हो, ख़ास तौर पे किसी ऐसे से जो ज़िक्र इलाही में बहुत सुकून महसूस करता हो, दिलचस्पी रखता हो, ज़िक्र इलाही का आदी हो। आपने क्या करना है कि अव्वल आखिर 3 बार 3 टाइम्स आपने दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। अव्वल आखिर 3 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अब आपने अमल शुरू करना है। 21 बार 21 टाइम्स 21 बार सूरत फलक, 21 बार ही सूरत नास। ये दोनों सूरतें 21 बार पढ़नी है। आपके सामने जब आप ये दुरूद शरीफ पढ़ रहे हो, सूरत फलक, सूरत नास पढ़ रहे होंगे, तो आपके सामने वो शख्स बैठा होना चाहिए और वो शख्स पूरी तरह आपकी तरफ मुतवज्जो हो, उसका जहन इधर उधर ना हो, पूरी तरफ मुतवज्जो हो पूरी तरह। और इसके अलावा आपने इसको अपने लब कुशाई इस तरीके से करनी है कि इसकी आवाज़ आपके होंठों से, आपके मुंह से निकली हुई आवाज़ सामने वाला जो आसेबी शख्स है वो सुन रहा है। उसके बाद फिर आपने क्या करना है कि जब आपका ये अमल मुकम्मल हो जाएगा तो आपने अज़ान देनी है एक बार, उसी शख्स के सामने एक बार अज़ान देनी है।
یہ سارا پروسیجر آپ نے 11 دن کرنا ہے اور عصر کے ٹائم پہ کرنا ہے۔ عصر کے ٹائم پہ کیے گئے جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں اور وظائف ہوتے ہیں، جتنے عمل ہوتے ہیں وہ زیادہ تاثیر رکھ رہے ہوتے ہیں۔ کوشش کیا کریں کوئی بھی عمل جو آپ کا کامیاب نہ ہو رہا ہو اس کو عصر کے ٹائم پہ کریں، تاکہ آپ کو اس عمل میں کامیابی ملے اور آپ کے اس عمل کی تکمیل سے پہلے آپ کی خواہش پوری ہو جانے کے ممکنات آپ کو نظر آ جائیں۔ بہت ہی پیارا عمل ہے اور بہت ہی آسان عمل ہے، کوئی مشکل عمل نہیں ہے۔ ایسا عمل ہے جس کو کر کے آپ صرف 11 دن کے اندر اپنے اوپر سے تمام کے تمام منفی قوتوں کو، شیطانی قوتوں کو، شیطانی اثرات کو اور جتنی بھی فتنہ فساد کے اثرات ہیں تمام کے تمام ختم ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک اور چیز بتا دوں کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ 11 دن میں آپ کو گارنٹی ملے تو آپ سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات، سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات یہ پڑھا کریں اور مریض کو صبح شام پانی پہ دم کر کے پلایا کریں۔ تو اس سے بھی یہ کہا جاتا ہے کہ جس بھی طرح کے اثرات ہوں، چاہے وہ جادو کے اثرات ہیں، چاہے وہ جس بھی طرح کے اثرات ہیں، تو وہ آپ کے مکمل طور پر زائل ہو جاتے ہیں۔ سورۃ البقرہ کے آخری 2 آیات اور 4 قل جو ہوتے ہیں اس کو بھی پڑھنے سے بہت زیادہ افادیت حاصل ہوتی ہے، خاص طور پہ ایسے لوگوں کے لیے جن کی بیماری، جن کے معاملات سمجھ نہیں آ رہے ہوتے، ڈاکٹرز کو بھی۔ بڑی ہی پرفضیلت عمل ہے، بڑی پرفضیلت دعائیں ہیں، آیات ہیں، ان کو دعاؤں کو، آیات کو۔ اس کے علاوہ جب رات کو سونے لگیں تو رات کو سونے سے پہلے جس بھی شخص پر آپ کو یہ شائبہ ہے کہ آصف کے اثرات ہیں، جنات کے اثرات ہیں، تو اس شخص پر ایک بار آیت الکرسی اول آخر ایک بار درود پاک کے ساتھ پڑھ کر ضرور پھونکی جائے۔ آیت الکرسی اللہ پاک کے جس کے اوپر دم کی جاتی ہے وہ شخص اللہ پاک کی پناہ میں چلا جاتا ہے، اور جس شخص اللہ پاک کی پناہ میں چلا جاتا ہے وہ شخص بہت زیادہ ان منفی قوتوں سے، نیگیٹیوٹیز سے آزاد ہو جاتا ہے۔ تو اگر آپ نے اپنے آپ کو منفی قوتوں سے، نیگیٹیوٹیز سے آزاد کرنا ہے تو ان 3-4 چیزوں کا خیال رکھیں، اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کے معاملات کس طریقے سے صرف 11 دن کے اندر اس طرح سلجھتے ہیں کہ آپ کو دوبارہ کبھی ایسے جو عمل ہیں جو آپ کی زندگی کو تباہ و برباد کر رہے ہیں، جو تباہی کے دہانے پر لے کر جا رہے ہیں، آپ کو ان معاملات کا دوبارہ کبھی بھی سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ یوٹیوب چینل ہمارا سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔